साकवा समूह की तरफ से खुश आमदीद और जीफ गौरी का आदाब और सलाम कबूल फरमाएं। आज की किताब मेरी मजमूआ की तकरीब पजीराई नहायत अहम और मुनफरद है। अहम इस लिहाज से कि इसके मोतबर और मरूफ शायर जनाब प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम सलीबी हैं, और आज की महफल जो है वो मुनफरद इसलिए है कि हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी के जाने पहचाने शायर दानश्वर इस किताब पर इजहार ख्याल के लिए साकवा समूह के जूम लाइव पर जमा हैं। साकवा को इस बात पर फख्र है। साकवा ही नहीं बल्कि पूरी मसीह कम्युनिटी को आप सब पर फख्र है। आप सब शोरा उदबा और मुफक्रीन और दानश्वर हमारी कम्युनिटी की बेहतरीन क्रीम है। इसलिए साकवा और समूह इस लिहाज से मुबारकबाद का मुस्तहक है। साहिब तकरीब जनाब प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम सलीबी शायर, अदीब, ड्रामा नगार और तर्जमा नगार और महक्कक और तबसरा नगार हैं। इनकी किताबें सरे शहर संग बदस्त और जन्नत दी छां और फन शख्सियत के बाद इनके ताज़ा शेरी मजमूए सूखे पत्थर और गीली रेत ताज़ा शेरी मजमूआ है, जिसकी आज तकरीब पजीराई है। इससे पहले कि मैं आगे चलूं और आप तकरीब कुछ लंबी होगी, इसलिए मैं इस तकरीब के साहिब सदर जनाब यूसुफ परवाज को दावत देता हूं कि वो कुर्सी सदारत पर तशरीफ़ फरमा हों और हम उनको खुश आमदीद कहते हैं। आप सब जानते हैं कि मारूफ अफसाना नगार और शायर हैं और दानश्वर हैं, इस वक्त अमेरिका में मकीम हैं। इनके साथ जनाब जवेद याद तशरीफ़ फरमा हैं। वो आज की इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी हैं। वो शायर हैं, अदीब हैं और सफ़रनामा नगार और दानश्वर हैं। और इससे एक और बहुत अहम बात कि वो पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड पाकिस्तान के सदर हैं, मरकज़ी सदर हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे बहुत ही हरदिल अजीज़ एजाज़ी मेहमान ख़ुसूसी के तौर पे जनाब डॉक्टर आदिल अमीन, जो तारफ़ के मथाज नहीं हैं, शायर, अदीब और 400 से ज़्यादा कुतब का तर्जमा कर चुके हैं, महक्कक हैं और दानश्वर भी हैं। वो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। आप सबका बहुत शुक्रिया। उनके साथ साहिब किताब, साहिब तकरीब जनाब असीम सलीबी साहिब भी तशरीफ़ फरमा है, और हमारे एक बहुत ही मोहतरम गीत नगार दानश्वर जनाब खालिद इमानुएल साहब भी तशरीफ़ फरमा हैं, और विक्टोरिया पैट्रिक, जिनकी तस्वीर स्क्रीन पे नहीं आ रही, वो भी हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं। बहुत सीनियर शायर और अदीब हैं और दरसो तदरीस से मुंसलिक रही हैं, और उनकी बहुत सारे मज़ामीन और कुतब शाया हो चुकी हैं। हम उनको भी खुश आमदीद आप सब के साथ कहते हैं। इनके अलावा जो किताब पर इज़हार ख्याल फरमाएंगे
ان میں جناب ڈاکٹر بشیر خزاں ندان صاحب تشریف فرما ہیں، خالد مانویل صاحب بھی تشریف فرما ہیں، اور ڈاکٹر شاہد احمد شاہد کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ جناب اسٹیفن نکولاس آزر ان کا تخلص ہے، ان کا بھی جو فیتھ فکشن کے ایڈیٹر ہیں آن لائن میگزین کے، اور اس کتاب کے پبلشر بھی ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں آگے چلوں، فیض صاحب کی نظر ان کا شعر کرتا ہوں، انہی کا شعر وہ کچھ اس طرح ہے: تیرا مسکرانا کمال تھا، کیا بات ہے، تیرا مسکرانا کمال تھا، یہی ایک تیرا کمال تھا، یہی ایک تیرا کمال تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں اظہار خیال کے لیے دعوت دوں گا جناب ڈاکٹر بشیر ندان صاحب کو کہ وہ شعری مجموعے سوکھے پتھر گیلی ریت پر اظہار خیال فرمائیں۔ میں آپ کا از حد شکر گزار ہوں غوری صاحب، اور میں یوسف پرواز صاحب کی اجازت سے کچھ کہنا چاہوں گا۔ عنایت کیجیے۔ جی، کل ہم نے اسی موضوع پہ بات چیت کی، اور جناب ونسٹن پیس صاحب، اسیم سلیبی کی کتاب اور ان کی شخصیت پہ بہت خوبصورت باتیں سنی اور جانی۔ میں ان سے زندگی میں ایک بار ملا ہوں مختصر طور پر، لیکن اس سے زیادہ ہماری ملاقات ایسے مشاعروں میں ہوتی رہی ہے، ٹیلی فون پہ ہوتی رہی ہیں۔ بڑی خوبصورت شخصیت ہے ان کی، بڑے انہوں نے بہت کچھ اکمپلش کیا ہے۔ آئی ایم پراؤڈ ٹو ہیو ہم ان آر کرسچن کمیونٹی، اور ہمارا وہ بہت بڑا اثاثہ ہے۔ اور میں ان کے بارے زیادہ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ جیسے آپ لوگ ان سے ملتے جلتے رہے ہیں، جیسے یوسف پرواز صاحب نے کل کہا تھا کہ یہ بڑے پتہ نہیں لنگوٹیے ہیں یا نہیں، لیکن ایک دوسرے کے کلام سے انہوں نے فائدہ اٹھایا ہے، اور دیٹ از ویری گڈ، بہت اچھا ہے۔ سب ایسے ہی ہیں، ان میں سے جو کم فہم ہے وہ صرف میں ہوں۔ تو میں ان کی شخصیت اور ایسی باتوں کے متعلق نہیں کہوں گا، میں نے جو کچھ جانا ہے ان کی کتاب پڑھ کے جانا ہے، اور ڈاکٹر عدیل صاحب نے ان کے بارے میں بہت خوبصورت لکھا ہے، آپ سب نے لکھا ہے، زیادہ تر نے، اور وکٹوریا پیٹرک صاحبہ، میں آپ کا شکر گزار ہوں، آپ کو دیکھا ہے، آپ سے بھی ایک بار ملاقات ہوئی تھی، تو آئی ایم سو ہیپی ٹو بی پارٹ آف دس گروپ۔ تو مزید وقت لیے بغیر میں یہ کہوں گا کہ ان کے کلام میں بلا کا ترنم ہے، اور جو چیزیں ہونی چاہیے بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ان میں شامل کی ہیں۔ تو میں ان کی پہلی غزل اس کتاب میں جو آئی ہے شاہ کلوری، اس کو آپ کی اجازت سے ترنم میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی، اچھا، شاہ کلوری۔ شاہ کلوری۔ جناب عادل صاحب مجھے پتا ہے طبلہ بجاتے ہیں، تو میں ان کی اجازت سے یہ سارے ساز بناتے بھی ہیں۔ ہاں جی، ہاں میڈم آداب۔ یہ گڈ ایوننگ۔ میرا خیال ہے کہ یہ ترنم کیروے کی تال پہ آ سکتا ہے، 8 ماترے کا ہوتا ہے، میں سیکھا ہوا نہیں ہوں، ویسے ہی کر رہا ہوں۔ تیری پاک ذات ہے کبریا، تیرا حسن حسن کمال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا، تیرا حسن حسن کمال ہے، تیری بے حساب ہیں بخششیں، تیرا نام رب جلال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا، ہیں جگہ جگہ
اے میرے خدا تیری سنتیں تیری رونقیں ہیں جگہ جگہ، اے میرے خدا تیری صنعتیں تیری رونقیں، یہ حجر شجر یہ ماہو قمر، یہ حجر شجر یہ ماہو قمر، تیرا جلوہ تیرا جمال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا۔ تو ہی ابتدا تو ہی انتہا، تو زمان مکان پہ محیط ہے، تو ہی ابتدا تو ہی انتہا، تو زمان مکان پہ محیط ہے، تیرے دم سے دم ہے رواں دواں، تیرے دم سے دم ہے رواں دواں، تیری رحمت اپنی مثال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا، تیری وسعتیں ہیں تو بے کراں، تیری عظمتیں ہیں تو بے بیاں، تیری وسعتیں ہیں تو بے کراں، تیری عظمتیں ہیں تو بے بیاں، تو کہاں نہیں شہ کلوری، تو کہاں نہیں شہ کلوری، تو مکین خواب و خیال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا، میری شاعری میرا فکر و فن میرے علم پر ہے خجل خجل، میری شاعری میرا فکر و فن میرے علم پر ہے خجل خجل، میرے لفظ کتنے ہیں مختصر، میرے لفظ کتنے ہیں مختصر، تیرا ذکر کتنا محال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا، سبھی زیر و بالا یہاں وہاں، تیری غیرتیں ہیں سب نشاں، تیری زیر سبھی تیری غیرتوں زیر کے و بالا یہاں وہاں، تیری غیرتوں کے ہیں سب نشاں، نہیں تمکنت پہ تیری نظر، نہیں تمکنت پہ تیری نظر، پیش کستہ دل کو وصال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا۔ آخری شعر، ہے شمار میں تیرے سب یہاں سبھی جسم و جاں سبھی ہستیاں، ہے شمار میں تیرے سب یہاں سبھی جسم و جاں سبھی ہستیاں، تو ہی کردگار اسیم ہے، تو ہی کردگار اسیم ہے، تو کثیر جملہ خصال ہے، تیری پاک ذات ہے کبریا۔ واہ واہ جناب واہ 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 واہ، بہت خوب، جناب پروفیسر صاحب، میری طرف سے آپ کو بہت خوب، مبارک ہو، آپ کا کلام بے شک بے نظیر ہے، بہت خوبصورت ہے، اور بہت میں شکریہ، بہت خوش ہوں to have بہت known you. نوازش، Thank you. بہت نوازش، شکریہ۔ اب ڈاکٹر بشیر خزان صاحب، جی نذیر جی، کیسر نے ان کو زندہ روایت کا امین کہا ہے، پروفیسر ڈاکٹر ریاض مجید نے کہا اسیم نے حصہ میزی کو نمونے کے طور پہ پیش کیا ہے، اور جو امیجز دیے ہیں وہ ڈرامائی امیجز بھی ہیں،
मुझे जब इनका मसवदा पीडी में मसूल हुआ तो मैंने एक एक शेर पढ़ा, क्योंकि इनके साथ बहुत सारी यादें वाबस्ता थी। और जब मैं अदब की दुनिया में नया नया था तो इन्होंने मेरी बहुत रहनुमाई की थी। तो मैंने इनकी किताब का जब मताला किया तो मैंने महसूस किया कि ये अपने दाखिल और खारिज के एहसास को इस्तेमाल करते हैं, मरूजी तलाज़मा की तलाश करते हैं और मरूजी तलाज़मे को इजहार के साथ बयान करने की कोशिश करते हैं। ये रवायत और इनफरादियत की सलाहियत के शायर हैं और शायरी में मुसलसल रियाज और मेहनत करते हैं। तारीखी हवाले से देखें तो ज़मानी और लाज़मानी भी इनकी शायरी में बहुत ज़्यादा है। हदायत रवायत की पासदारी करते हैं क्योंकि इनके यहाँ एक बहुत उम्दा खूबसूरत तहजीब चली आ रही है। मैं अगले स्पीकर को दावत इजहार ख्याल दूंगा, वो हैं जनाब खालिद एमानुएल साहब, जो गीत नगार हैं और बड़े अच्छे शायर हैं। इन्होंने सूखे पत्थर गीली रेत का सूरतगर पेश साहब को कहा है। तो मैं दावत ख्याल देता हूँ जनाब खालिद एमानुएल साहब को। जी बहुत शुक्रिया गौरी साहब। साहब सदर की इजाज़त से मेरे लिए ये बड़े आज एजाज़ की बात है कि अनायत करें, अनायत। बहुत शुक्रिया कि जनाब प्रोफेसर विंस्टन पेस साहब के हवाले से जो मेरे एक मजमून उनकी किताब में शामिल है, तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है और मेरे लिए बड़े एजाज़ और शर्फ की बात है कि उन्हें मुझसे कहा कि मैं भी कुछ के लिए लिख सकूं। तो उन्वान जैसे कि गौरी साहब ने बताया कि सूखे पत्थर गीली रेत का सूरतगर। तो मोअज़्ज़ज़ हज़रात, जज्बात और एहसासात के इजहार के कई तरीके हैं। कुछ लोग पेंटिंग के जरिए अपने एहसासात का इजहार करते हैं और कुछ लोग मौसीकी को इजहार का जरिया बनाते हैं, जबकि कुदरत कुछ लोगों को कलम थमा देती है और वो कलम के जरिए दिल की बातें दूसरों तक पहुंचाते हैं। दिल की ये बातें जब नस्र और शायरी के धारे में बहती हैं तो रंगो खुशबू के खूबसूरत नगमे तख्लीक पाते हैं। उम्मीद की नई सुबहें तुलू होती हैं, मायूसियों के अंधेरे चढ़ते हैं, रोशनी गुफ्तगू करती है, जिंदगी खूबसूरत लगने लगती है, दिलो दिमाग मसहूर होते हैं, चेहरे मुस्कुराहटों से खिल उठते हैं। प्रोफेसर विंस्टन पेस असीम को कुदरत ने कलम थमाया है और ये कलम गुज़श्ता कमोबेश 4-5 दहाइयों से बड़ी खामोशी और संजीदगी से हुनर, फन और तख्लीक के बेशुमार कारवां लिए तसलसल से नित नई मनाजिल की खोज में रवां दवा है। सरे शहरे संग बदस्त उर्दू शायरी का मजमुआ उनका है, जन्नती छां पंजाबी शायरी, जिंदगी की दस्तक क्लासिक मसीही ड्रामों का मजमुआ, फन शख्सियत निगारी सवानी अदब पर मालूमाती किताब और मोअज़्ज़ज़ हज़रात सूखे पत्थर गीली रेत उर्दू शायरी इसी जबरदस्त खोज का खूबसूरत नतीजा है। प्रोफेसर साहब का ये अदबी काम यकीनन कारवान इल्म और अदब के लिए एक बेशकीमत असासा है। प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम दुनिया इल्म और अदब की एक नाबुगा रोजगार शख्सियत है। वो हमा जहत अदीब, माहिर तालीम, ड्रामा निगार, सदाकार और उस्ताद है। उन्होंने जब मुझे अपनी किताब सूखे पत्थर गीली रेत के बारे में कुछ लिखने के लिए कहा तो मैं काफी देर तक सोच में पड़ा रहा। कहा प्रोफेसर साहब बड़े और गुनी लोग, इल्मो अदब में मोतबर हवाला, और कहा मैं एक अदना सा तालिब इल्म। मगर जिस प्यार और शफकत से उन्होंने मुझे कहा, यकीन माने मैं इनकार न कर सका। यकीनन ये मेरे लिए किसी एजाज से कम नहीं, और मेरा मानना है कि असल में बड़े लोग वही होते हैं जिनकी मौजूदगी छोटों को छोटेपन का एहसास नहीं होने देती।
प्रोफेसर साहब की शख्सियत भी कुछ ऐसी ही है। सूखे पत्थर गीली रेत का सरे वर्क जब पहली बार मेरे सामने आया तो यूनान के खूबसूरत शहर एथेंस के एक घर का सह निगाहों में घूमने लगा, जहां सुकरात का बाप, जो कि एक माहिर संग तराश था, एक पत्थर को तराशने में महफ था। आखिरकार उसने पत्थर को इस महारत, खूबसूरती और हुनरमंदी से तराशा कि एक शेर की सूरत नमूदार हो गई। करीब ही सुकरात बड़े इन्हमाक से सारे मंजर को देख रहा था। उसने अपने वालिद से पूछा, इतना खूबसूरत शेर कैसे बन गया? ये क्या रुक गया? आवाज बंद हो गई है, तस्वीर भी स्टिल हो गई है। क्या हो गया वारी साहब? मैं देख रहा हूँ 2 जगह पे है वो, उनका एड्रेस ऑनलाइन है, तो जिस जगह जिससे बोल रहे हैं वो बंद हुआ। खालिद साहब का? ऑनलाइन हो गया, दोबारा हो गया। जी मैं आ गया जी। खालिद साहब का ही नाम का टैग आ रहा है। आ गया जी जी खालिद साहब। जी डॉक्टर साहब। कैसे हो? जी भारत जी जरा मुझे बताइएगा कि कहाँ तक आप सुन पाए मुझे? खूबसूरत खूबसूरत शेर शेर बन गया, शेर। ठीक है जी, ओके। सूखे पत्थर गीली रेत में शामिल शायरी के शाहपारे भी तखय्युल के नहा खानों के गहरे पर्दों में पोशीदा थे। प्रोफेसर साहब के तजुर्बे, कुव्वत मुतखय्यला और पेशा हुनर की बदौलत खूबसूरत गजलों, नज़्मों और कतात के मुतनव्वे नकूश उभर कर सामने आए हैं। ये शाहकार शेर व सुखन से मोहब्बत रखने वालों के लिए गिरां कदर खजाना है। प्रोफेसर साहब की शायरी अगरचे रवायत से पैवस्त है, मगर इसके साथ उनके अशार में कहीं कहीं जिद्दत की खुशगवार खुशबुओं को भी महसूस किया जा सकता है। चंद अशार आपकी नजर करता हूँ। सरे बज़्म अगर वो आए बड़ा इनकलाब होगा, सरे बज़्म अगर वो आए बड़ा इनकलाब होगा, कभी बेखुदी बढ़ेगी कभी इज़्तिराब होगा, और जिसे देखने को तरसे जिसे ढूंढ ढूंढ हारे, सरे राह मिल गया तो बड़ा ही अजाब होगा। तो बड़ा और ही इसी कम अजाब। सनी में, हाँ जी, इसी कम सनी में देखो ये अदाए दिल फरेबी, खिला फूल जिस चमन में बड़ा पुरशबाब होगा। क्या बात है। और गार्सिया मारूफ सहाफी और अजीम नावलनिगार गुजरे हैं। अपनी आखिरी तहरीर में अपने चाहने और मानने वालों के नाम वसीयत में उन्होंने कहा, ऐ मेरे खुदा, तो अगर मुझे थोड़ी सी जिंदगी दे दे तो मैं कोई दिन ऐसा नहीं गुजरने दूंगा जब मैं लोगों को अपनी मोहब्बत का यकीन ना दिला दूं। मैं दुनिया के हर मर्द हर औरत को समझाऊंगा मुझे उनसे मोहब्बत है। मैं मोहब्बत में मोहब्बत के साथ रहूंगा और मैं लोगों को बताऊंगा जो लोग समझते हैं बूढ़े होकर वो मोहब्बत के काबिल नहीं रहते, वो बड़े बेवकूफ हैं। इंसान तो बूढ़ा ही उस वक्त होता है जब वो मोहब्बत तर्क कर देता है। प्रोफेसर साहब इन दिनों करीबन कल ही मुझे पता चला कि वो 86 के पेटे में है, मगर उनके कलाम में जवान जज्बों, प्यार, मोहब्बत, अमन, हौसला, जामो खम, शोखी और सरमस्ती की तमाम कैफियत फरावानी से मौजूद है, जो उनके मोहब्बत से लबरेज और जिंदा दिल होने का सबूत देती है। क्या मेरी आवाज ठीक आ रही है? बिल्कुल ठीक बहुत आ रही ठीक आ रही, बहुत अच्छी। सूखे पत्थर गीली रेत में जहां जिंदगी से भरपूर नज़में और कोमिल और नर्म गीतों की झनकार दिल को लुभाती है, वहां कई खूबसूरत कतात फिक्र फन के फूल खिलाते हुए महसूस होते हैं। कते की रवायत उर्दू के
کلاسیکی ادب کا حصہ رہی ہے اور دیگر اصناف سخن کے ساتھ ساتھ یہ صنف بھی پروان چڑھتی رہی ہے۔ اخلاق، تصوف، رومانیت، فلسفہ، مظاہر فطرت، سیاسی اور سماجی موضوعات قطع کی زینت بڑھاتے رہے ہیں۔ اس کتاب میں شامل کتاب میں پروفیسر صاحب کے داخلی جذبات کا خارجی اظہار تمام تر شاعرانہ خوبیوں کے ساتھ ہوا ہے۔ شاعر موصوف نے اپنی قوت متخیلہ سے ان کتاب میں فطرت، رومان اور ماحول کے مناظر کو ایسے خوبصورت پیکروں میں ڈھالا ہے جن سے قاری متاثر ہوئے بغیر رہ نہیں سکتا۔ اور غوری صاحب ایسے متاثر ہوئے ہیں کہ وہ ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں۔ غوری صاحب کتاب آن لائن میں اب سن رہا چلے تھا جی ان کے پیغامات ڈاکٹر شاہد اور نکولاس کا کہ وہ اچھا نہیں جی، شامل ہو سکے کیونکہ وہ گھر سے بہت کافی شکریہ جی، بہت شکریہ۔ تو غوری صاحب آپ کی نظر کرتا ہوں میں، پروفیسر صاحب کا بڑا خوبصورت قطعہ ہے، کل بھی جو ہے وہ یہ جو ہے وہ شامل محفل رہا تھا کہ رفت شب کی طوالت کے جو افسانے ہیں، واہ کیا رفت شب کی طوالت کے جو افسانے ہیں، تیرے شانوں پہ کسی راز کے تہ خانے ہیں، واہ اور لغزشیں حرف غزل بن کے ابھر آئی کیا ہیں، کہنے کتنے مخمور تری دید کے پیمانے ہیں۔ واہ جی واہ کیا کہنے کیا کہنے واہ جی واہ بہت خوب غوری صاحب اور جی آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پروفیسر صاحب کو شاعری کی اس خوبصورت کتاب کی اشاعت پر بہت زیادہ مبارکباد اور دعا ہے کہ پروفیسر صاحب جگ جگ جیئیں، سوکھے پتھروں اور گیلی ریت سے محبت، امن اور زندگی کے رنگ نقوش ابھارتے رہیں اور ہماری دنیا کو خوبصورت بناتے رہیں۔ بہت شکریہ تمام احباب کا۔ بہت خوب بہت خوب یہ کیا تھے بات خالد کیا بات، تھینک یو ویری مچ، سیول صاحب لاہور بہت بہت پاکستان سے، شکریہ۔ بہت اچھا جی سلامت رہے۔ اچھے خیالات کا اظہار کیا، بہت پاورفل ریمارکس دیے، بہت شکریہ۔ اب میں ایک اور شخصیت کو اظہار خیال کی دعوت دیتا ہوں، وہ لاہور پاکستان سے ہی ہیں، بہت ہی ہماری محترم پروفیسر وکٹوریا پیٹرک امرت صاحبہ۔ ان سے گزارش ہے کہ مائک کھول لیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ صاحب آپ کا مائک بند ہے۔ جی میڈم وکٹوریا، مائک آن کریں۔ انہیں میسج اب لکھیے۔ ٹھیک ہے؟ آگے آواز آگے، تصویر بھی آن کر لیں۔ تھوڑی سی نا اس میں مائک میں پرابلم، میرے خیال سے نا ڈسٹورشن آ رہی ہے تھوڑی سی۔ جی جی کہیں سے آ رہی ہے پر اب اتنا مشکل ہے، یا تو سب کو بند کرنے پڑیں گے مائک۔ کوئی آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی ٹھیک ہے، آپ کیری آن۔ آج کی کتاب جس کی تقریب پذیرائی ہے سوکھے پتھر گیلی ریت، جناب ونسنٹ پیس اسیم سلیبی صاحب اس کے شاعر ہیں۔ جی وکٹوریا پیٹرک کمرت۔ جی شکریہ پروفیسر صاحب کو۔ سب سے پہلے تو میں بہت زیادہ مبارک دیتی ہوں ان کی اس خوبصورت کتاب کے لیے، اور ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ مجھے اس قابل سمجھا کہ انہوں نے مجھے دعوت دی کہ میں اس پر اپنا اظہار خیال کر سکوں۔ بہت تو شکریہ۔ پروفیسر صاحب کے ساتھ ویسے تو ان کا کلام پڑھتے سنتے رہتے تھے، لیکن جو مستقل طور پر ملاقات رہی وہ ہمارا ایف سی کالج میں ایک ہی ڈپارٹمنٹ میں پڑھانے کا سلسلہ تھا، اور تقریباً 5 سال تک ساتھ رہا۔ ان کو میں نے بہت ہی حلیم، بہت ہی مدبر انسان پایا، اور یہ بڑی ان کی شخصیت جو ہے وہ بہت زیادہ متاثر کن ہے۔ بہت جلد
सब में घुल मिल जाते हैं और इनकी जैसी शख्सियत है वैसी ही इनके शेरों में वो तमाम तर नकूश जो है वो नजर आते हैं। इनको ज्यादातर गजल कहते हुए सुना और वैसे ये दोनों ही असनाफ में लिखते हैं। इनकी शायरी इनके ज़ाती तजुर्बात का अक्स है और उसमें हकीकी जिंदगी का रूप नजर आता है। उनका एक खूबसूरत शेर है कि लगी जो दिल की तो फिर दिल की लगी भूल गए, लगी जो दिल की लगी तो फिर दिल की लगी भूल गए, खुद ऐसी आग लगाई कि फिर बुझा ना सके। तो इससे बड़ा खूबसूरत इन्होंने ख्याल पेश किया है। और अगर इस मौजू को बहुत से तरीकों से शुरा कराम ने इस पे तबाज़माई की है, लेकिन इन्होंने अपना एक जुदा ही अंदाज हमें दिखाया है। कहीं कहीं हम देखते हैं कि जब हम इनके अशार पढ़ते हैं तो इनका लहजा बहुत गुलूगीट हो जाता है और ज़ब्त में सारे बंधन इनके हाथों से छूट जाते हैं। ऐसी सूरत में वो गजल की तंग दमानी से निकलकर नज़्म या कतार का दामन थाम लेते हैं। ये सूरत जबकि शायरी को एक आम मशगला समझकर इसके साथ इंतहाई बेरहमाना सलूक किया जाता है। प्रोफेसर साहिब की शायरी सच्चे और खरे जज्बात की आईनादार है। इनकी गजलों और नज़्मों दोनों में वो सिर्फ अपनी ज़ात में बहुत कम नजर आते हैं, बल्कि इर्द गिर्द के हालात में भी इनकी गहरी नजर होती है। कहते हैं कि वहशते ज़ौक़ और वीराना आबला पाई है मैं हूँ, दिले मुज़्तर है और चश्मे नम एक शकीबाई है मैं हूँ। हाँ, क्या कहने। असीम साहब इंसानियत, रवादारी, बाहमी मोहब्बत, एहतराम आदमियत, एक दूसरे के दुख सुख और पुरखुलूस मुसाबकत जैसी खूबसूरत रवायात से महरूमी का अपने मौसर और दिलनशी अंदाज में इशारतन जिक्र करते नजर आते हैं। एक एक आहट दिल धड़काती है, आस के दीप से दीप जलाती है, पतझड़ में पत्ते जो खड़कते हैं, लहरों के तूफान मचलते हैं। कहीं कहीं इनकी शायरी में सकील अल्फाज का इस्तेमाल मिलता है, लेकिन कारी पर गिरा नहीं गुजरता, बल्कि इसमें एक हल्की सी चाशनी का लुत्फ हासिल होता है। मरमरी पानियों पे चांदी की चमक, शोखिए हिद्दत की मरमरी बाहों पे, मैडम बाहों पे, मैंने क्या कहा? पानियों मरमरी बाहों पे, सॉरी। अच्छा, मेरे पास आपका लिखा हुआ पानियों है। मरमरी बाहों पे चांदी की चमक, शोखिए हिद्दत की हीरा मस्तियां। अक्सर हम देखते हैं कि उनके यहाँ बहुत ही गहरी गहरी बातें हमें मिलती हैं, खास तौर पर जब वो अपने जज्बात की अक्कासी करते हैं। तो मुझे याद आता है कि अक्सर हम लोग जब कोई फल खाते हैं तो उसका, खास तौर पर जब हम आम खाते हैं तो उसका बीज फेंक देते हैं। वो गुठली जो है वो हमारे लिए बिल्कुल बेकार होती है, और जब वो गुठली कहीं जमीन में अपनी जगह बनाती है, फिर एक दरख्त की सूरत इख्तियार करती है, तो फिर वही गुठली जिसे हम बेकार समझते हैं वो फलों से बहुत ज्यादा भर जाती है, और उसका जो एक इर्तिकाई सफर होता है वो उस फल में
लज्जत शीरीनी भर देता है, ग़िज़ाइयत भर देता है, जो कि सब लोगों के लिए बाइस लुत्फ और लताफत होता है। तो इसी तरह से जब एक शायर अपनी शायरी की इब्तिदा करता है, अपने अशार लिख के दूसरों तक पहुंचाता है, तो वो अशार जब दूसरों को मुतासर करते हैं तो उसके असरात जो हैं वो आगे से आगे उस पैगाम को पहुंचाते हैं, और इसी तरह से उसकी जो इर्तिकाई जो मनाजिल हैं वो तय करता हुआ एक बहुत ही ज्यादा फलदार दरख्त बनता है, जिसको कि देखकर सब महसूस होते हैं, उससे लुत्फानंदोज होते हैं। तो इस का जो खास तौर पर मैंने देखा कि इनकी शायरी को पढ़ते हुए ऐसा ही इर्तिका इनके तमाम अशार में दिखा, और फिक्री पर्दा का पता भी मिला। तो इनकी ये फिक्री पर्दा जो है वो हमें ऐसी जगहों पे नजर आती है कि हम उससे न सिर्फ लुत्फानंदोज होते हैं बल्कि उससे हम फैज़याब भी होते हैं। नई नई इख्तराआत हैं, नई नई इजाहात हैं, जिनसे कि सॉरी बीमारी की वजह से मेरे लहजे में काफी लुकनत आ गई है, जिसके लिए मैं माजरत खा हूँ। कोई बात नहीं, हम बड़े गौर हाँ ध्यान से जी। सुन रहे हैं, तसल्ली से पढ़े, नहीं, तसल्ली से बात करें। पढ़ तो मैं रही हूँ, लेकिन बोला नहीं जा रहा। कोई बात नहीं, हम दुआ करते हैं आपके लिए, खुदा मज़ा को कुव्वत दे, ताज़गी दे। हाँ जी, मैं इसको बंद करना चाहूंगी। प्रोफेसर विंसेंट पेस महज दुखों और महरूमियों को शायरी में नहीं समोते, बल्कि इनके अशार में सच्चाई, शनाख्त, हिम्मत, सदाकत और अज़्म की अलामात बनकर सामने आती हैं। वो अपने बारे में खुद कहते हैं, मैं खुलूसे मेरी नज़्मों में कसीदा है, मदखानी है, कम तखय्युल है, लफ्ज़ों की फरावानी है हकीकत यही अफसाना शायरी मेरी, वाक़िफ़े सुख़न हूँ बस ये है कहानी मेरी। क्या बात है। मैं खुलूसे दिल से प्रोफेसर साहिब को इनकी किताब सूखे पत्थर गीली रेत की इशात पर मुबारकबाद देती हूँ, और मेरी दिली दुआ है कि इनका ये सुखनवरी का सिलसिला ताहयात जारी रहे। आमीन आमीन। मेरे लिए ये नहायत इज्जत और बहुत ही तशक्कुर और तफक्कुर का बायस है कि मैडम विक्टोरिया पैट्रिक ने अपने ख्यालात का इजहार किया और मेरी शायरी को दाद भी दी है, और उनकी मेहरबानी है, उनका शुक्रगुजार बहुत बहुत। मैडम थैंक यू वेरी मच। वेलकम जी। सॉरी, एक दफा फिर माजरत चाहूंगी अपने हम दुआ गो हैं कि खुदा आपको सेहत कामला अता करे और आप इसी तरह खुश खुर्रम शादो आबाद रहे। आमीन अब आमीन। आखिरी सेशन की तरफ बढ़ने से पहले मैं साहबे तकरीब, साहबे किताब जनाब प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम सलीबी साहिब से दरख्वास्त करूँगा कि वो कुछ कहना चाहें, कहने के अलावा हमें अपने अशार से भी नवाजें। जनाब विंसेंट पेस असीम सलीबी साहिब। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी इंतहाई निगारिश यही है कि तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ। अभी जनाब खजान साहब ने मेरे इब्तिदाई
اشعار پڑھے اس کتاب کے اور بلکہ گا کر پڑھے، میں ان کا بے حد ممنون ہوں. انہوں نے حق ادا کر دیا ہے کہ جو میں نے لکھا دل و جان سے، انہوں نے اپنی گائکی میں دل و جان سے وہ بھر دیا، اور اپنی شکریہ. بہت خوبصورت ادائیگی کے ساتھ آپ نے جو کچھ فرمایا ہے میں اس کے لیے ممنون ہوں. شکریہ اور صاحب. اور خالد امانویل کا بہت ممنون ہوں، جنہوں نے نہایت ہی خوبصورت طریقے سے اپنے خیالات کا اظہار فرمایا. جو کچھ انہوں نے لکھا اگرچہ انہوں نے پڑھا لیکن ان کا دل دھڑک رہا تھا، اور میں ساتھ ساتھ محسوس کر رہا تھا کہ ان کے جذبات ان کی پڑھائی کا ساتھ دے رہے ہیں اور بہت ہم آہنگ ہو کر میرے دل میں اتر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ خالد، تھینک یو ویری مچ. خالد صاحب ہیں یا چلے گئے ہیں؟ سن رہے ہیں وہ، ان کا مائک بند جی ہے. پروفیسر صاحب میں ہمتن گوش آپ کی باتیں سن رہا ہوں. اچھا اچھا شکریہ. میں نے کہا شاید کہیں ضروری کام پڑ گیا. نہیں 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 نہیں، دیکھیں ایسا ہو نہیں سکتا، آپ ایسا ممکن نہیں ہے، ہاں جی ایسا میں تصور بھی نہیں کر سکتا. معذرت بہت خواہوں. شکریہ. میرے لیے یہ باعث افتخار ہے بات، اور باعث انبساط بھی ہے کہ آج میرے مجموعہ کلام کی تعارفی تقریب کا انعقاد جناب غوری کی وساطت سے ساکوہ سامبا کی طرف سے کیا جا رہا ہے. یہ غوری صاحب کا وہ ادارہ ہے جس نے نہ صرف پاکستان بلکہ عالمی طور پر بڑی شہرت پائی ہے. علم و ادب کی جو نگہداشت یہ کر رہے ہیں، پروان چڑھا رہے ہیں اور اس میں دلچسپی لے رہے ہیں، وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، وہ ایک تاریخی مقام بنا رہی ہے. میں غوری صاحب آپ کا ممنون ہوں کہ آپ نے میری اس مجموعہ کلام کو یہ پذیرائی بخشی ہے، سعادت بخشی ہے کہ آپ کے پلیٹ فارم سے اس کا حسن و امتیاز کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے، اور ایسے ایسے زعماء کو یہاں پر مدعو کیا گیا ہے جنہوں نے حاضری دے کر میری عزت بڑھائی ہے، میری آن بڑھائی ہے. میں ان کا سب کا ممنون ہوں. جناب یاد، جناب عادل امین، اور جناب محترمہ وکٹوریہ پیٹرک، اور جناب پرواز، ہمیشہ جن کی پرواز بلند سے بلند تر رہتی ہے، اور خود آپ غوری صاحب، آپ اکٹھے ہم نے بچپن گزارا ہے. بچپن سے مراد ابتدائی دور، جس میں بہت بہت یادیں وابستہ ہیں. اگر ان کا بھی تذکرہ آپ کہیں کر دیں تو میرے لیے باعث اعزاز ہوگا. بہت شکریہ آپ سب کا، اور خالد امانویل کا خاص طور پر. وہ آج کل بھی میری بہت ہیلپ کر رہے ہیں اور میں ان کا بہت ممنون. خدا ان کو بہت بہت سرفرازی بخشے. نہایت حلیم الطبع، نہایت پرتعاون شخصیت ہیں، کبھی چہرہ کشیدہ نہیں کرتے. اور عادل امین صاحب کا ممنون ہوں جنہوں نے اس کتاب کی ابتدائیہ جو کمپوزنگ ہے وہ انہوں نے ترتیب دی، انہوں نے لکھی، اس کی نوک پلک سنواری، اور میں ان کا بہت ممنون. انہوں نے بہت کام کیا میرے لیے. میں بہت بہت عادل صاحب آپ کا ممنون ہوں. بہت بہت شکریہ، اور یہ کبھی میں بھول نہیں سکوں گا، بلکہ یاد رہتا ہے مجھے ہمیشہ. اور جناب یاد، جنہوں نے محبت کے ساتھ میری محبت کی باتوں کا محبت سے جواب دیا، میں بہت ممنون ہوں. وہ پورے پاکستان میں مرکزی صدر ہیں پاکستان رائٹرز گلڈ کے، اور بہت اچھے سخنور ہیں، سخن شناس ہیں، سخن نواز ہیں. ان کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. اور پرواز صاحب تو پرواز صاحب ہیں، جن کے شعر پڑھتا ہوں تو بے اختیار کوئی شعر برآمد ہو جاتا ہے مجھ سے، اور میں ان کی شاعری کے نیچے لکھ دیتا ہوں فوراً، اور اسی پر مجھے
کسی بہت معتبر شخصیت نے فی البدی شاعر بھی کہہ دیا ہے، ابھی آپ کے سامنے ہوں گے وہ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اور میں اس موقع پر شکر گزار ہوں اسٹیفن نکولس کا، جو ابھی آئے نہیں ہیں، چلو کوئی بات نہیں، لیکن انہوں نے بڑی میں یہی کہوں گا کہ بڑی محنت کی ہے، عرق ریزی دکھائی ہے، ناشرانہ عرق ریزی. اگرچہ اس کتاب کی شاید بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھی، تاہم مجبوریاں کئی ہوتی ہیں، تو ایسی مجبوریوں کے باوجود انہوں نے اس مرتبے تک کتاب کو پہنچایا ہے کہ اس کی پی ڈی ایف بہت خوبصورت پی ڈی ایف بن گئی ہے. ایک پی ڈی ایف جو میں نے پہلے بھیجی تھی جس پر اس کا ٹائٹل ہے، اس کی پروف ریڈنگ ابھی ہوئی نہیں تھی، آخری پروف ریڈنگ. تو آخری پروف ریڈنگ کے بعد جو مسودہ آیا وہ میں نے پھر بعد میں اس میں وہ میں نے یاد صاحب کو ابھی بھیجا تھا، امید ہے مل گیا ہوگا، اور بھی دوستوں کو بھیجا. تو بہرحال یہ کتاب ان کی مرضی کے مطابق دسمبر میں اس کی ہارڈ کاپی مل جائے گی، فراہم ہوگی، دستیاب ہوگی. تو میں اپنے دوستوں کو کوشش کروں گا کہ پہنچاؤں، تو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہو. میں شکر گزار ہوں بشیر خزان صاحب کا اور بشیر خزان صاحب کا اور غوری صاحب کا، جنہوں نے میری بڑی ہمت افزائی کی ہے اس کتاب کی اشاعت میں. خاص طور پر غوری صاحب نے گاہے گاہے میری ہمت بندھائی ہے. میں بہت شکر گزار ہوں غوری صاحب آپ کا. ان تمام شکر گزاریوں کے ساتھ میں کچھ اشعار جستہ جستہ اپنی اس کتاب میں سے آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. قبول ہاں، ایک شخصیت کا میں تذکرہ کرنا بھول گیا، وہ میرے انتہائی قریبی دوست، نہایت عزیز دوست عظیم ہاشمی. عظیم ہاشمی میرے نہایت خوبصورت دوستوں میں سے، جن کا یہ شعر ہے: تیرے لیے چلے تھے ہم، تیرے لیے ٹھہر گئے، تو نے کہا تو جی اٹھے، تو نے کہا تو مر گئے. کیا بات. کٹھی گئی جدائی میں، کب یہ ہوا کہ مر گئے، تیرے بھی دن گزر گئے، میرے بھی دن گزر گئے. یہ عظیم ہاشمی تھے، میرے ابتدائی دنوں کے دوست. میرے گھر آیا کرتے تھے، آواز دے کر بلایا کرتے تھے، پھر ہم ایرانی ہوٹل میں جا کے چائے پیتے تھے، وہ غزل سنایا کرتے تھے تازہ، اور میں سر دھنا کرتا تھا. عظیم ہاشمی میرے بہت گہرے دوست تھے. کوئی کنارے آبجو بیٹھا ہوا تھا سرنگوں، جانے وہ کشتی کدھر گئی، جانے بھنور کدھر گئے. بہت مشہور ان کی غزل ہے یہ. اس کے چند ایک شعر میں نے پڑھنے ضروری سمجھے، ان کو خراج محبت پیش کرنے کے لیے. وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن ان کی یادیں ہمیشہ دل میں تازہ رہیں گی. اور کچھ احباب تھے، کہ ضیاء میرے استاد تھے اسکول کے زمانے میں، اس لیے میں ان کو استاد ہی گردانتا ہوں. یہ کتاب میں نے انہی کے نام معنون کی ہے. امید ہے بہت سے دوست اس سے خوش ہوں گے جو ان کو بھی جانتے ہیں اور مجھے بھی. تو چند ایک اشعار میں اس کتاب میں سے پڑھنا چاہتا ہوں، جیسا کہ ابھی میڈم نے پڑھا تھا اسی کے دو شعر. یہ صفحہ 40 پر ہیں. دست پیمائی ہے میں ہوں، آبلا پائی ہے میں ہوں، وحشتیں ہی وحشتیں ہیں، دست تنہائی ہے میں ہوں. کیا کہنے. اور صفحہ نمبر 83 پر 83 پر: بزم سے کیا چلا گیا کوئی، ایک دھواں سا اڑا گیا کوئی. بزم سے کیا چلا گیا کوئی، ایک دھواں سا اڑا گیا کوئی. وعدے قسم وفا کے گیت سبھی
लम्हा भर में भुला गया कोई। वाह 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 वाह। और सफा नंबर 62 पर है, नींद आई ना कोई ख्वाब आए, ना मेरी आह के जवाब आए। क्या बात है। नींद आई ना कोई ख्वाब आए, ना मेरी आह के जवाब आए। कुछ जरूरत ना कुछ तमन्ना थी, ना सितारे ना माहताब आए। वाह क्या कहना। और सफा 81 पर है, चराग ज़ीस्त बुझा, मुख्तसर फसाना हुआ, हवा का झोंका था, जाने कहाँ रवाना हुआ। और दरीचे झांकने वालों से इतना कह देना, मुसाफिरों को सफर पर गए जमाना हुआ। क्या कहने। और एक गजल के दो शार सफा नंबर 80 पर हैं, कुछ तो कह कुछ तो कर गिला हमदम, कोई तो दे सही सजा हमदम। वाह। कुछ तो कह कुछ तो कर गिला हमदम, कोई तो दे सही सजा हमदम। वो के जो अनकही थी आंखों में, एक नजर भर वही सुना हमदम। वाह। और कौरी साहब। भाई साहब माइक बंद हो गया आपका। मैं खोल दी। हेलो जी अब आ रही है। हेलो, ठीक है। आ रही है। बुला लिया भी किसी ने अगर तो जा ना सके, वाह। जो फासले थे मुकद्दर के वो मिटा ना सके। और दिलो निगाह पे पहरे बिठा लिए हमने, दिलो निगाह पे पहरे बिठा लिए हमने, कि तेरे बाद कोई दूसरा तारा ना सके। वाह। और मैडम ने अभी पढ़ा था ले शेर, लगी जो दिल की तो दिल लगी को भूल गए, लगी जो दिल की तो दिल लगी को भूल गए, खुद ऐसी आग लगा ली कि फिर बुझा ना सके। जो फासले थे मुकद्दर के वो मिटा ना सके। और अर्ज किया जी, कुछ एहतियाते जमाना, कुछ एहतराम वफा, कुछ एहतियाते जमाना, कुछ एहतराम वफा। बिछड़ के रो न सके, मिल के मुस्कुरा ना सके। वाह। क्या कहना। और 147 सफ़े पर है, हर एक सांस घड़ी पल ये अलम तरब तेरे। वाह। हर एक सांस घड़ी पल अलम तरब तेरे। वाह। हर एक सुबह हर एक शाम रोज और शब तेरे। तू ही है उम्र की घड़ियां बढ़ाए जाता है, जबर ये शेर करीने अदब सबब तेरे। तो मैं इन मारूजात के ऑफलाइन हो गए। प्रोफेसर साहब कहाँ गए। दोबारा आ गया ऑनलाइन हो गए। जी आखिरी बात कह रहे थे आप। कनेक्टेड हो रहे हैं। कनेक्ट नहीं हो रही उनकी आवाज।
मेरा ख्याल है आखिरी अल्फाज वो कह रहे थे, तो हम आगे चलते हैं। पेश साहब इजाजत है आगे बढ़ने की? हाँ जी, चलें आप। चलें चलें, ठीक है। अच्छा, अभी पेश साहब से बात हो रही थी, वो सबका शुक्रिया अदा कर रहे थे, अपने अशार से भी हमें नवाज रहे थे। तो अब आगे चलते हैं। हमारे साथ ये मेहमान खुसूसी हैं, साहिब सदर हैं, और मैं गुजारिश करूँगा जनाब आदल अमीन साहब, मेरा ख्याल वो सीट से उठे हुए हैं। आदल अमीन साहब हैं? पेश साहब हेलो डॉक्टर आदल। आ गए हैं। तो मैं गुजारिश करूंगा हमारे एजाजी मेहमान डॉक्टर आदल अमीन, जनाब डॉक्टर आदल अमीन से कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें और आज की किताब सूखे पत्थर गीली रेत पर इजहार ख्याल फरमाए। जनाब डॉक्टर आदल अमीन साहब, आप लोग सब जानते हैं उनको, उन्होंने एक दिबाचा भी खास लिखा हुआ है इस किताब का, तो उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि अपने ख्यालात का इजहार करें। मेरा माइक खुला आ रही आवाज? आ रही आवाज? मेरे नाम के नीचे टैग खालिद इमानुअल साहब का आ रहा है और माइक मेरा म्यूट नजर आ रहा है। नहीं, इधर सही है डॉक्टर आदल अमीन। आप नहीं आदल, हमारे पास ठीक आ रहा है आपका नाम, हमारे पास ठीक आ रहा है, डॉक्टर आदल अमीन लिखा हुआ है। ठीक हो गया। खालिद साहब और मैं एक ही बात है। हाँ ये मेरे लिए तो एक ही बात जी है। जनाब, ये दिल को दिल से रहा। डॉक्टर साहब की मोहब्बत है जी, मोहब्बत है जी। जनाब सदर यूसुफ परवाज साहब हमारे लिए बेशकीमत असासा हैं। उनकी ख़ास इजाज़त से मैं बातचीत का आगाज़ करना चाहूँगा। अनायत कीजिए। प्रोफेसर साहब के साथ मेरी मुलाकात जो है कि कोई 20-22 साल पहले हुई। लाहौर में शायद ही कोई ऐसा मुशायरा होता होगा जिसमें हम इकट्ठे ना होते हों। और उन दिनों में मुशायरों में शुरा कराम की तादाद भी खासी हुआ करती थी। उनमें से कई दोस्त अब हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं। तो उसके बाद मौजूदा दौर तक पहुंचने पर कई लोगों की किताबें, उनके शेरी मजमूए वो मेरी निगाह से गुजरते हैं। अगर ना भी गुजरे हैं तो जब हम उन्हें सुनते हैं मुशायरों में, तो एक एक मुशाहिदा हमारे पास तकरीबन सबका वो मुकम्मल तो नहीं हो सकता जब तक काम चल रहा होता है, लेकिन किसी हद तक हर उस शायर का तारुफ हमारे पास मौजूद होता है जिसके साथ या तो हम दोस्ती के एतबार से या फिर अदब हल्के में ताल्लुक़ होने की बुनियाद पर जिनके साथ हमारा वक्त गुजरता है, हम एक दूसरे को उस ज़ाविये से जानते ज़रूर हैं। प्रोफेसर साहब का जो वक्त गुजरा है, दर्स व तदरीस की जो खिदमात हैं वो बेशकीमत हैं, और अब ऐसे असातिज़ा का मिलना जो है वो मुश्किल हुआ है। उन्होंने अपने वक्त में जिन लोगों की रहनुमाई फरमाई है वो आज अपनी ज़िंदगी में मंजिल तय कर चुके हैं।
اس قدر مصروف زندگی ہونے کے باوجود جن کے پاس لکھنے کا وقت نکلتا ہے، ان کی تحریر کسی معجزے سے کم نہیں ہوتی، اور لکھنا بھی اس انداز سے کہ اس میں ایک انفرادی شناخت بھی موجود ہو، اس کا ہر پہلو، ہر زاویہ جو ہے وہ ان کی شخصیت کا تعارف بھی دیتا ہو اور انہیں منواتا بھی ہو. جیسا کہ شروع میں خالد ایمینول صاحب یہ فرما رہے تھے کہ پروفیسر صاحب کی شاعری میں روایتی یا کلاسک رنگ جو ہے وہ نمایاں ہے، اور روایات ہونے کے باوجود اور کلاسیک انداز ہونے کے باوجود ان کی شاعری میں جدت بھی نظر آتی ہے. وہ دونوں باتیں بخوبی جو ہے وہ ان کے کلام میں شامل ہیں، اور آج کے دور میں یہ دونوں چیزیں مل کر کسی بھی کتاب کو اور زیادہ جلا بخشتی ہیں. رہی بات تخیل کی، تو وہ میں نے پروفیسر صاحب کے بارے میں ایک چھوٹی سی رائے قائم کی کہ وہ فی البدی شاعر ہیں، اور اس کا اظہار وہ اکثر یوں فرماتے ہیں کہ فیس بک پر احباب کا جو کلام، جیسے میں بھی دے دیتا ہوں فیس بک پر، کبھی خالد صاحب کا کلام آ گیا، کبھی کراچی سے کسی کا آ گیا، کبھی خانیوال سے کسی کا آ گیا، تو اس پر نثر کی بجائے پیش صاحب کے جو کامنٹس ہوتے ہیں وہ کسی شعر کے انداز میں ہوتے ہیں. تو میں اس لیے انہیں فی البدی شاعر کہتا ہوں، کیونکہ ہر وقت جو شخص گفتگو کے وقت بھی شعر سوچ لیتا ہے، بنا لیتا ہے، کہہ دیتا ہے، وہ فی البدی شاعر ہی ہے، فوری طور پہ. فوری طور پر. اب ڈکشن کی جو بات ہے، کئی دوست جو ہیں یہ رائے رکھتے ہیں کہ پروفیسر صاحب مشکل پسند شاعر ہیں. میں نے ہمیشہ کتابی معاملات میں میں نہیں سمجھتا کہ اس دور میں، جب کہ ہمیں بہت سی کتابیں اٹھا کر ان کی ورک گردانی کر کے الفاظ کو تلاش کرنا نہیں پڑتے، بلکہ ڈیجیٹل دنیا نے اس کام کو بہت آسان بنا دیا ہے. اب ڈکشنریز ہمارے ہاتھوں میں ہر وقت 24 گھنٹے ہمارے تکیے کے نیچے ہمارے فون میں موجود رہتی ہیں. مشکل پسندی کا مطلب یہ ہے کہ آپ قاری کو کچھ ایسے الفاظ دے رہے ہیں جن سے شاید وہ پہلے واقف نہیں تھا، اور اب اس کے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو پروفیسر صاحب تو دولت لوٹانے والوں میں سے ہیں. ان کے استعمال کردہ مرکبات میں نے خوب انجوائے کیا ان کی کتاب کو، اور جتنے الفاظ اس میں موجود ہیں ان کی کتاب میں، خواہ وہ الفاظ ہوں یا مرکبات ہوں، قاری کو بہت فائدہ ہے کہ وہ اپنے لیے اس میں سے بہت سے الفاظ اور ان کا استعمال بھی سیکھ سکے. تو پروفیسر صاحب نے کتاب کی صورت میں ایک اچھا خاصا کالج جو ہے یہ قاری کو دے دیا ہے، اور اس میں ایک پروفیسر بغیر تنخواہ کے ساتھ ان کو دے دیا ہے کہ اب سیکھتے رہیں، پڑھتے رہیں. اتنا اچھا، متوازن اور خوبصورت کام ہے کہ اس سارے کام کو تو بہت پہلے کتاب کی شکل مل جانا چاہیے تھی. تھوڑا سا مجھے یہ ضرور ابھی تک حیرت ہے کہ یہ فزیکل حالت میں کتاب ابھی تک نہیں آ سکی. اس کا صرف PDF ہی ہم تک ابھی تک پہنچا ہے.
میرے علم میں نہیں کہ تکنیکی اب آگے کیا مسائل ہیں جن کی وجہ سے ابھی تک کتاب جو ہے وہ اپنی کتاب کیا ہو رہا ہے پرنٹنگ اور بائنڈنگ کے مراحل بائنڈنگ کے مراحل. ٹھیک، تو اس کا مطلب ہے کہ جلد ہی فزیکل حالت میں بھی کتاب ہمارے سامنے ہارڈ کاپی ہارڈ اس کی آئے گی. اب کتاب ہونے کا کل اسلام آباد میں سے کسی سے میری بات ہو رہی تھی، تو کتاب کی دوڑ جو ہے، کتاب کی دوڑ جو ہے اس میں زیادہ لوگ شامل ہیں، لیکن کتاب کو کتاب کی طرح سے پیش کرنے والے کم لوگ ہیں. کتاب کے بارے میں میری رائے ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ لائبریری میں اس کا تذکرہ ہوتا رہے، لوگ اس کو پوچھتے رہیں، کتاب کو لوگ اس پر بات کرتے رہیں، لوگ اس کی مثال دیتے رہیں. ایک تو یہ معیار کتاب کا ہو، اور دوسرا معیار یہ ہو کہ اس میں کیا ہوا کام نصاب تک جا سکے. ہمارے پاس اس دور میں جبکہ نوجوان طبقہ بڑی تیزی سے شاعری کی طرف راغب ہوا، اور آج کے نوجوان نے ایسا ایسا شعر کہا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے، اس میں جب کبھی نوجوانوں کو کلاسک کی ضرورت پڑے تو وہ وہاں بری طرح سے ناکام ہو جاتے ہیں. وہ کلاسک مزاج کو سمجھتے ہی نہیں، اس کا انہیں اندازہ بھی نہیں کہ یہ کلاسک کیا چیز ہے، اور ایکچولی انہیں جدت کا بھی نہیں پتا. لیکن پروفیسر صاحب کی کتاب ہے یہ ایک نمونے کے طور پر نوجوان نسل کے لیے تحفہ ہے، اور بہت خوبصورتی سے پروفیسر صاحب نے، اب میرے سامنے جو ان کے جو اشعار ہیں وہ ہیں: پہلے کیا کم تھا جو اب تم نے بھی تنہا کر دیا. کیا بات ہے. پہلے کیا کم تھا جو اب تم نے بھی تنہا کر دیا، لمحہ بھر میں ہر حقیقت کو ہی سپنا کر دیا. واہ واہ، کیا کہہ رہے ہیں، کیا بات ہے. بہت خوب. اب یہ خوبصورتی ہے نا الفاظ کی، ایک طرف حقیقت اور ایک طرف سپنا. کیا کہہ رہے ہیں. تو قاری کو کم از کم یہ جو تقابل ہے اور شعری نظامات میں سے ایک ہے، اس کا پتہ تو چلے کہ ہاں سپنا کیا ہوتا ہے اور حقیقت کیا ہوتی ہے. اور پھول گلشن باغ پتے سب بکھر جانے کے بعد ایک نخلستان بچا تھا، وہ بھی صحرا کر دیا. وہ بھی صحرا کر دیا. بڑا وسیع شعر ہے، معنویت کے اعتبار سے بھی، منظر کشی کے اعتبار سے بھی، اور اپنی سادگی کا حسن بھی اس میں موجود ہے. پھر یہ ہے کہ خود سے اپنا کیا پتہ پوچھوں کہ ہے خود سر کہاں. بے خودی نے ہوش کو بھی بے کنارہ کر دیا. ہے کرن امید کی قائم ہے جس پر کل وجود، تیرا شب کو جس نے قدرت سے اجالا کر دیا. سوچ کا محور رہا ہے کام اسیم افکار کا، ایک تری دھڑکن نے زخم گہرا کر دیا. کیا بات. تو کیا کلام ہے آپ کا، اور کیا ہی عمدہ انداز ہے آپ کا. میں تو اپنے لیے یہ بات مطلب اعزاز سے کم نہیں سمجھتا کہ میں نے اس کتاب کا ایک ایک شعر پڑھا ہوا ہے، اور اس میں سے میں نے جتنی باتیں ابھی کی ہیں میں ان باتوں پر غور کرتا رہا ہوں کہ یہ کتاب قاری کے لیے کتنے فائدے لے کر منظر عام پر آنے والی ہے. تو آپ کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد قبول ہو. صحت کے مسائل اپنی جگہ،
دیگر مسائل اپنی جگہ، لیکن آپ فی البدی شاعری کرتے رہیں. جس روانی سے اور جس رفتار سے آپ فوری طور پر شعر کہتے ہیں، تو ہمیں امید ہے کہ 2024 کے اندر ہی آپ کی کوئی ایک اور کتاب بھی آ جائے گی. جی بہت شکریہ. خدا کرے ایسا ہی ہو، بہت ساری کتابیں یہ لکھیں. سب آپ کی محبت کا، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. بڑے اچھے الفاظ سے خراج تحسین سب کو پیش کیا. اب میں نیکسٹ ہمارے مہمان خصوصی جو ہے جوید یاد صاحب، ان کو اظہار خیال کی دعوت دیتا ہوں کہ وہ پیر صاحب کی کتاب سوکھے پر گیلی رہے اس پہ اپنی رائے کا اظہار کریں. جناب جوید یاد صاحب، مائک آن کر لیں. مائک آن کر لیں. جی شکریہ گوری صاحب. سب سے پہلے تو صاحب صدر کی اجازت میں آج کے عنایت کیجیے. یوسف پروان صاحب کی اجازت سے بات کرنا چاہتا ہوں. ہمارے مہربانی. ممتاز عادل امین صاحب بڑی خوبصورت سنی ہے زبان سے. سارے جو شرکا آج یہاں تشریف فرما ہیں. میں ایک بڑی عجیب بات کرنے لگا ہوں کہ آج تک میں اس صاحب کو میری ملاقات اور لگتا مجھے یوں ہے. اپنا ایک شعر ان کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ تجھ کو دیکھا بھی نہیں اور یہ لگتا ہے تجھ کو دیکھا بھی نہیں اور یہ لگتا ہے مجھے ایک مدت سے میری تجھ سے شناسائی. کیا بات ہے. واہ واہ واہ، بہت خوب. پیر صاحب کی میں کے حوالے سے میں سوچ رہا تھا اور یہ شعر میرے سامنے تھا تو میں سوچ رہا تھا کیا کسی کو جاننے کے یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کے بال کیسے ہیں، اس کے گال کیسے ہیں، اس کے ہونٹ کیسے ہیں، کس طریقے سے کا لباس پہنتا ہے، یا وہ کس طریقے سے بات کرتا ہے. بلکہ بعض دفعہ ہم کسی شخص کو پوری زندگی نہیں دیکھ پاتے لیکن ہم اس کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں. اور بعض دفعہ پوری زندگی ہم کسی شخص کے ساتھ گزار دیتے ہیں ہم اس کو جان نہیں پاتے. بہت خوب، بہت خوب. پیس صاحب انہی میں سے کہ جو کام کی وجہ سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں. آج کل صاحب بھی کوئے کلام کے حوالے سے کتابوں کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اور پیر صاحب کی ایک اور اس کتاب میں بڑی خوبصورت چیز ہے کہ بہت کم ایسے مجموعے آ رہے ہیں جن کا آغاز جو ہے وہ حمد سے ہوتا ہے. اس میں حمد ہمیں نظر نہیں آتی. اس میں کلام خدا کے حوالے سے آغاز نہیں کیا جاتا. لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ پیر صاحب کی کتاب کا آغاز جو ہے وہ خدائے برحق کے نام سے. جی بشیر خزان صاحب نے اسے خوبصورت آواز میں پیش کیا. اس میں سے ایک دو شعر جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ تو ہی ابتدا تو ہی انتہا تو زمان مقام تیرے دم سے دم ہے رواں رواں تیری رحمت اپنی مثال ہے اور میری شاعری میرا فکر و فن تیرے پر خجل ہے
मेरे लफ्ज़ कितने हैं मुझसे तेरा जिक्र ये पेश साहब ने इसी बात से इस किताब का आगाज किया है और मैं समझता हूँ कि ये बड़ी खूबसूरत बात है जो किताबें आ रही हैं कि इस तरह इनका आगाज पेश साहब का बहुत सी मैं समझता हूँ कि वो खुशकिस्मत हैं और खुशकिस्मत इसलिए हैं कि उन्होंने काम किया है। उन्होंने मुख्तलिफ अस्ताफ में हमारे नई जनरेशन के लिए नौजवानों के लिए और काम किया है। इस वजह से मैं देख रहा हूँ कि बहुत कुछ अभी किताब मेरा ख्याल हार्ड कॉपी अभी तक नहीं आई लेकिन उन पर बहुत कुछ अब तक कहा जाता। इसलिए कुछ बातें आपस में गुटमुट भी हो रही हैं कि मतलब ऐसे लगता है कि ये बात अभी हमने नहीं की लेकिन तो मैं समझता हूँ कि ये भी काम की वजह से है जो कि उन्होंने दिल जमी से किया और आने वाली नस्लों के लिए किया और जो कि वो बुनियादी तौर पर एक उस्ताद भी हैं और बहुत हम जो दुनिया में हैं अब बहुत कलाम सीख रहे हैं। अगर पेश साहब की उम्र देखी जाए अभी जिक्र भी हुआ था कि वो 86 के करीब है लेकिन अगर शायरी देखें और मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं अभी उन्हें मिला नहीं क्योंकि मैं उनके अशार को बड़ा एंजॉय करता हूँ तो उनकी शायरी देखकर इसमें कोई शक नहीं कि शायरी जो है उसका एक ऑप्शन ये भी है कि उसमें जुल्फ और वसाल की बात उसमें खूबसूरत गालों की बात हो उसमें नरम और खूबसूरत लबो लहजे की बात हो लेकिन उसमें हमें तलखियाँ भी नज़र आनी चाहिए और मुश्किलात भी नज़र आनी चाहिए और उनको आसान करने के तरीके भी आने चाहिए तो मैं समझता हूँ कि पेश साहब अपनी शायरी का दर्ज किया मैं इनके किताब के नाम पर देख रहा था पढ़ रहा था सूखे पत्थर और गीली रेत ये मनाजर मैं याद कर रहा था कि तो मुझे 3-4 दफ़ा नेपाल जाने का इत्तेफाक हुआ है और वहाँ ये सारा तो यहाँ पर हमारे जनूबी इलाकों में जाते हैं वो भी है कि वहाँ ऐसे मनाजर हमें बहुत नजर आते हैं कि मौजें जो है वो चल रही हैं और रेत जो है वो गीली है साथ पत्थर है वो और मैं समझता हूँ कि पेश साहब ने वो भी ऐसी जिंदगी की अक्कासी की है हमारे माशरे की अक्कासी की है कि वो लोग उनकी अक्कासी की है जो कि सारे मसाइल को अपनी जिंदगी तक महदूद सारे इल्म को अपनी जिंदगी तक महदूद रखते हैं लेकिन वो दूसरों तक नहीं पहुँचते और फिर हम इंतज़ार करते हैं कि वो बारिशें वो कुदरती तौर पर वो चीज़ें आए कि वो पत्थर जो खुश्क है वो भी तर हो जाए ये हमारी ज़िंदगी की अक्कासी है मैं समझता हूँ कि इसकी है कि अगर हमारे अंदर गीलापन है तो हम लोग खुश्क हैं जिन्हें कुछ पहुँचे इसके अलावा मैं देख रहा था कि शायरी में आदर्श साहब ने भी कुछ अशार ऐसे पढ़े हैं और हमारे खालिद अनवर साहब ने शायरी में हमें बड़ी शोखी नजर आती है और मैं समझता हूँ कि अगर आप शायरी में अगर आपके दिल में तो मैं समझता हूँ कि उस शायरी का भी आगाज होता है। मैं 2-4 अशार पेश करना चाहता हूँ इस हवाले से कि हम बैठे हैं राहों हम बैठे हैं थक हार के गर्दिश में आए तेरी बाहों में खुले हैं शराबों में रातों को दबे पाँव आया कोई ख्वाबों रातों को दबे पाँव
یہ मतलब शौक़ तहरीर मैं समझता हूँ कि ये भी बहुत ज़्यादा पढ़ने वालों को फायदे करती है और भी हमें माफ़ कीजिएगा और भी हमें बहुत सी चीज़ें इनकी शायरी में नज़र आती हैं जिनका ज़िक्र खैर हो चुका है और मैं यहीं पर करना चाहता हूँ कि पेश साहब ने जो शायरी के हवाले से और अदब के हवाले से काम किया है, कर रहे हैं और हमारे दुआ है कि आने वाले वक्त में भी इसी तरह काम करते रहें और बातें खूबसूरत लहजा और खूबसूरत अंदाज जो है वो हम तक पहुंचता रहे और हम बहुत सीखते हैं। एक बार फिर मैं उन्हें बहुत बहुत इस इशात पर बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया जुवेजिया साहब, बड़े खूबसूरत और अच्छे अंदाज से आपने आपका तबसरा किया। अब मैं चलता हूँ साहिब सदर की तरफ। वो सातवां समूह मेडिकल रीजन के सदर भी हैं, शायर और अफसाना नगार हैं। और मैंने महसूस किया या आप लोगों ने भी महसूस किया होगा कि तकरीबन हर साल 1 या 2 किताबें इनकी मुसलसल आ रही। अदब पे बहुत खूबसूरत लिख रहे हैं, अफसाना बहुत अच्छा लिख रहे हैं, शायरी बहुत अच्छी कर रहे हैं। तो मैं आज की महफिल के साहिब सदर जनाब यूसुफ परवाज साहिब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो इजहार ख्याल फरमाएं। बहुत शुक्रिया गौरी साहब, साबका सामवा का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये प्लेटफॉर्म तरतीब दिया है और हमारे मोहतरम विंसेंट पेस असीम सलीबी साहब की किताब सूखे पत्थर गीली रेत की पजीराई का एहतमाम किया है। मैं अपनी तरफ से भी शुक्रगुजार हूँ, दोस्तों का भी, आपका भी, कि आपने मुझे ये एजाज़ बख्शा कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। तो मोहतरम विंसेंट पेस साहब असीम का ताज़ा तरीन मजमूआ सूखे पत्थर गीली रेत की पजीराई की तकरीब के हवाले से मुअज़्ज़ज़ शायरों, दानिश्वरों और नुकादों ने अपने अपने ख्यालात का बहुत खूबसूरत तरीके से इजहार भी किया, तज्जिया भी किया और मदासराई भी की। ये एक अहसन कदम है जो अदब को आगे बढ़ाने में काम देता है। उर्दू अदब बहुत से अदवार में इस वजह से पीछे रह गया कि हमने उर्दू की वो पजीराई नहीं की, हुकूमती लेवल पर भी, सरकारी लेवल पर भी और अवामी लेवल पर भी, क्योंकि किसी ज़ुबान को, वो ज़ुबान जो आपकी कौमी ज़ुबान है, उसको आप नज़रअंदाज करके सानवी और बदेशी ज़बानों में सारा जब सिलसिला चलाएंगे तो अपनी ज़बान पीछे रह जाती है। शुक्र खुदाबंदी है कि हमारे शायर और अदीबों ने ये अलम अवेजा रखा है और ये सिलसिला चल रहा है। तो यह कि जब हम शायरी की बात करते हैं तो हर शायर का अपना अंदाज होता है और हर कारी जो है उसको मुख्तलिफ तरीके से पढ़ता भी है और जांचता भी है और उसकी पहचान भी करता है। कदीम शोरा ने अपने लिए अलग अलग मैदान अमल जो थे, मैदान शायरी आप समझ लें कि उनका इंतखाब कुछ यूं किया है। अगर हम इंग्लिश लिटरेचर की तरफ जाएं तो कदीम क्लासिकल लिटरेचर पर नजर डालें तो वर्ड्सवर्थ ने नेचर को अपने इजहार ख्याल का जरिया बनाया।
कॉलरेज ने मा फौकल फितरत चीज़ों को अपने ख्यालात का इजहार करने का जरिया बनाया। कॉलरेज के बाद एक बहुत बड़ी तब्दीली आई शेक्सपियर ने जिंदगी को बतौर मजमून चुना और जिंदगी को अपना रास्ता चुना और उसमें अपनी शायरी को आगे बढ़ाया और जुजियात को अहमियत दी, जो कि उसके जो पेशरो थे उन्होंने उसकी तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं दी थी, और यही वजह थी कि शेक्सपियर आगे बढ़ गए। उर्दू शायरी में भी हम अगर देखते हैं तो गालिब ने जिंदगी और जिंदगी की हमगीरियत को अपनाया था, और वो क्लासिकल शायर भी बने और सदाबहार शायर भी बन गए। क्योंकि जैसे मैं कह चुका हूँ कि हर शायर अपने लिए एक रास्ता बनाता है। अल्लामा इकबाल ने फलसफे के क्योंकि तालिब इल्म थे, उन्होंने शायरी में फलसफे को ढालने की कोशिश की, लेकिन वो ज्यादा मकबूल हुए कौमी शायरी के लिए। उन्होंने अपनी कौम के लिए काम किया और कौमी जज्बों को आगे बढ़ाया और शायरी उनकी इकबालियात तक पहुंच गई। फैज अहमद फैज आए तो उनका दौर अशराकियत का दौर था, और इस वजह से वो मजदूर की और आजर की और अजीर की बात करते रहे, और उन्होंने शायरी शेरों में इन सारी चीजों को ढालकर पेश किया जो लोगों ने पसंद किया। रईस अमरोही साहब ने अपना जरिया इजहार कतात को बनाया। कतात को जरिया इजहार बनाने का तरीका ये था कि जो रोजमर्रा जिंदगी के मसाइल होते हैं उनको आप शेरों में डालें, और एक ऐसा मौका था जब तमाम हर अखबार के पहले पेज सफे पर एक कथा होता था और उनमें फिर वो रईस अमरोही ने ये एक तरह डाली तो अहमद नदीम कासमी, मुजफ्फर वारसी और जैसे डॉक्टर रियाज मजीद साहब ने, उन्होंने इधर कतात में अपनी रोजमर्रा की जिंदगी को या रोजमर्रा के मसाइल को उसमें डाला और अपना रास्ता निकाला। हबीब जालब ने मज़ामती शायरी को अपना खास मजमून बनाया। अहमद फराज ने मोहब्बत को शायरी की बुनियाद रखा, पर अपनी बुनियाद खड़ी की। अगर हम फारसी में देखें, फारसी जुबान में, तो उर्फी एक ऐसे शायर हैं जो तमाम चीजें साथ नहीं लेके चले, लेकिन उन्होंने सुन्नी अलूम को अपनी सुखनवरी का जरिया बनाया। सुन्नी का मतलब है जो सुन के इल्म हासिल किया, उन्होंने सुन के इल्म हासिल किया था, क्योंकि आप पैदाइशी तौर पर बसारत से महरूम थे। इस वजह से वो जो सुनते थे उसको वो अपने मुशाहिदे में डालते थे, मुशाहिदे में, और वो शेर कहते थे। और जैसे उनका एक बड़ा मशहूर शेर है कि उर्फी तू मंदेश जगोगाए रकीबा, आवाज़े सगा कम न कनद रिज़्क़े गदारा। दोबारा पढ़ता हूँ। उर्फी तू मंदेश जगोगाए रकीबा, आवाज़े सगा कम न कनद रिज़्क़े गदारा। यानी तर्जुमा इसका ये है कि उसने लोगों से सुना, उन्होंने कुत्तों को भौंकते सुना, फकीरों को आवाज लगाते सुना, फिर दूसरे दिन सुना, तो उन्होंने वहां से मजमून ये निकाला कि ये तो आज फिर आ गया, इसका मतलब कल इसको रिज़्क़ मिल गया था। तो उसने ये कहा कि कुत्तों के भौंकने से फकीरों का रिज़्क़ जो है
وہ कम नहीं होता। तो ذاती मुशाहिदे को उन्होंने ये रंग दिया। पंजाबी शायरी में वारिस शाह ने भी शेक्सपियर की तरह जिंदगी को और जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को, जुजियात को अपनी शायरी में हमागिरियत अहमियत दी है, और इस वजह से वो पंजाबी के बड़े शायर हैं। अब वापस आता हूं मैं। सूखे पत्थर गीली रेत पर मसूफ ने बहुत से मज़ामीन जो हैं वो उन पे तबाज़माई की है, बहुत से मौज़ूआत पर। जिस तरह मज़ाहिब में ईमान से शक्ति हासिल की जाती है, उसी तरह शायरी में जुबान दानी से कुव्वत हासिल होती है, क्योंकि एक शायर को ख्यालात, नज़रियात, मुशाहदात और जज्बात के अलावा जुबान की ज़रूरत होती है। प्रोफेसर साहब का यकता मकाम ये है कि उर्दू ज़ुबान पर उनको अबूर हासिल है, खूबसूरत उर्दू ज़ुबान जानते हैं, और उर्दू ज़ुबान का, जैसे डॉक्टर आदिल अमीन ने कहा कि ज़ुबान का इस्तेमाल सिर्फ वोकैबुलरी होना काफ़ी नहीं, ज़ुबान का इस्तेमाल जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। और कहाँ होना, क्योंकि यहाँ आप दो चीज़ों में इंतखाब करते हैं, मनफी अल्फाज और मस्बत अल्फाज। तो मैंने जो इनकी शायरी पढ़ी है उसमें उन्होंने मस्बत पहलू को ज़्यादा अहमियत दी है और मनफी अल्फाज से गुरेज किया है। विंसेंट पेस के चंद अशार मैं आपकी खिदमत पे पेश करता हूँ, जो शायद वो भी भूले हुए हों, तो क्योंकि इन्होंने मुझे PDF भेजी थी लेकिन वो मुझसे खुल नहीं सकी, तो मैं उनकी शख्सियत के बारे में बात कर रहा था, लेकिन मैं उनको चंद उनके शेर पेश करता हूँ। मैं जुज़ो कुल का असासा हूँ जो चला आया हूँ, मेरे कलम का हुनर है तुम्हारा सरमाया। और यूं भी कहते हैं कि ये ख्वाब सा हसी तू या वहमा कोई, सुबह गजल मेरी तेरा सदका उतार दूं, सुबह गजल मेरी तेरा सदका उतार दूं, हवा शमाल की आ जाए मेरे आंगन में, हवा शमाल की आ जाए मेरे आंगन में, महक गुलाब की बस जाए मेरे जीवन में। और शेर अर्ज है कि जिन्हें जाना था वो रुखसत हुए हैं, जिन्हें जाना था वो रुखसत हुए हैं, नए अफकार जिंदा हो गए हैं, नए अफकार जिंदा हो गए। क्या क्या नहीं, जिन्हें जाना था वो रुखसत हुए हैं, नए अफकार जिंदा हो गए हैं, लहू ताजा हरारत में, लहू ताजा हरारत भी नई है, लहू ताजा हरारत भी नई है, कि अब जज्बात ताजा हो गए हैं। वाह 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 वाह, लहू ताजा हरारत भी नई है, कि अब जज्बात ताजा हो रहे हैं। और आगे शेर कहते हैं कि दायरे और भंवर बाकी हैं, दायरे और भंवर बाकी हैं, कुछ खताओं के समर बाकी हैं, कुछ ऐ गमे यार मोहब्बत कर ले, अभी अरमान इधर बाकी हैं। वाह वाह, ये बताते हैं कि वो अभी जवान है। ऐ गमे यार मोहब्बत कर ले, अभी अरमान इधर बाकी हैं। और आखिरी जो जिस शेर के साथ मैं ये बात खत्म करना चाह रहा हूँ वो ये है कि नवाए इश्क की खामोश सिसकियों की कसम, वाह, नवाए इश्क की खामोश सिसकियों की कसम, अजान दे रही है गजल एक सरैया से, एक सरैया में। फिर शेर पढ़ता हूँ, नवाए इश्क की खामोश सिसकियों की कसम, अजान दे गई है गजल
एक सरैया में। वाह, बहुत शुक्रिया जनाब, और दोबारा प्रोफेसर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूं, और उम्मीद करता हूं कि हार्ड कॉपी आने पर मैं एक पूरा मुकम्मल मजमून उनको लिख के दूंगा। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ परवाज साहब। मैं गुजारिश करता हूँ तमाम से कि जनाब प्रोफेसर आमिर साहिब शदीद अलील हैं, अब वो रिकवरी की तरफ जा रहे हैं, तो उनके लिए ज़रूर दुआ खैर करें कि खुदा उनको सेहत दे, ताकि वो ये 2-3 प्रोग्राम उनकी बीमारी की वजह से मिस हुए, वरना वो हर प्रोग्राम में शामिल होते हैं हमारे। तो उनके लिए, उनकी सेहत के लिए ज़रूर दुआ करें। अब आखिर में जो मैंने नतीजा निकाला है आप सबों को सुनकर, वो ये है कि पेश साहब की शायरी में जो खूबसूरती है, जो ख्यालात हैं, जो मौज़ूआत हैं, वो साबित करता है कि असीम सलीबी की शायरी में मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ शिद्दत जज्बात भी शामिल है, और अशार में बेहतरीन अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए, इंतखाब करते हुए, उनको तरतीब देने के का भी ख्याल रखते हैं। और जो सबसे बड़ी खूबी है कि वो सनाए बदाए का बहुत ख्याल रखते हैं, अहमियत देते हैं। तो मैं उनको अपनी पूरी टीम की तरफ से, साकवा समूह पूरी टीम की तरफ से, इस ताज़ा शेरी मजमूए सूखे पत्थर गीली रेत पर मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उनको बहुत सारी दुआएं भी हम देते हैं ताकि वो इसी तरह हमारे दरमियान से सलामत रहें और हमारे साथ रहें और इसी तरह लिखते रहें। आप तमाम शुरका का फर्दन फर्दन मैं दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करता हूँ कि आप लोगों ने साकवा के लिए, साकवा के प्लेटफॉर्म पर अपना कीमती वक्त निकाला, और एक हमारे बुजुर्ग शायर और जो हमारे सारी उम्र जिन्होंने शायरी की, लिखा, पढ़ाया, तालीम और तरबियत भी दी, उनके प्रोग्राम में उनको खराजे तहसीन पेश किया, उनकी हौसला अफजाई की। और मैं इसी के साथ एक अनाउंसमेंट भी करता चलूं कि कल बरोज हफ्ता बाइबल और अदब पर दूसरा प्रोग्राम लेकर जुवेद साहब, आर्यन फरद, आसम खन्ना और जुवेद आफ्ताब मेरे साथ हाजिर होंगे इसी वक्त रात के 8 बजे पाकिस्तानी वक्त पर। उस वक्त तक के लिए मुझे जीफे गौरी को इजाज़त दीजिए। खुदा आपका आपके साथ हो। खुदा हाफिज।